बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती जो इलेक्शन होने जा रहे हैं पर न्यूज़ की खुसूसी जो प्रोग्राम है इलेक्शन 2022, इस हवाले से आज हमारे साथ मेहमान हैं सरदार सियाब शरीफ साहब है, जिनका तल्लक जो उन्नामरा से है। यूनियन कौंसिल उन्नामरा में डिस्ट्रिक्ट कौंसिल के ये उम्मीदवार भी हैं और आज़ाद हैसियत से ये इलेक्शन लड़ रहे हैं। इससे कबल जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी की ज़िली सदर की हैसियत से भी ये अपनी खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं। सियाब साहब, बहुत शुक्रिया, सबसे पहले आपने हमें टाइम दिया। सबसे पहले हम आपको उस यूनियन काउंसिल के हवाले से भी सवाल करेंगे कि यूनियन काउंसिल उन्नामरा इसमें कौन कौन से जो एरियाज इसमें आते हैं, और साथ साथ हमारे जो नाजरीन हैं उनको आप बताएं कि यूनियन काउंसिल उन्नामरा में जो कुल वोटरान हैं उनकी तादाद कितनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं पेल रिव्यू जो आपका जो नेटवर्क है, जो आपने ये सिलसिला शुरू किया हुआ है इलेक्शन 2022 के हवाले से, उसमें जो आपने ये उम्मीदवारों से इंटरव्यू का सिलसिला शुरू किया, उसमें आज आपने मुझे भी मदऊ किया, तो मैं इसके लिए आपका और आपके पूरे नेटवर्क का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमें यहाँ बुलाते हैं, अपनी बात लोगों के सामने रखने का मौका फराहम करते हैं, और अपने जो हमारा जो मैनिफेस्टो है उसको भी हम लोगों के सामने रखते हैं, और प्लस जो बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से डेवलपमेंट है उसको भी आप लेटेस्ट जो लोगों को इन्फॉर्म करते हैं। तो मैं इसके लिए आपके नेटवर्क का शुक्रिया अदा करता हूँ। तो जो आपका सवाल है उसमें आपने पूछा है कि जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी का मैं एक साबका जिलाई सदर भी रहा, मुख्तलिफ अहदों पे काम किया, और मैंने इस दफ़ा आज़ाद सीट से इलेक्शन लड़ने का, वो तो चलो आप बाद में मैं इस पे आऊँगा। लेकिन जो आपका सवाल है कि जम्मू कश्मीर पीपल्स ये जो हमारी यूनियन काउंसिल उन्नामरा है उसमें जो वोटरान की तादाद है और जो कौन कौन से एरियाज़ हमारे साथ लगते हैं, उसमें हमारा जो यूनियन काउंसिल उन्नामरा ये पहले हमारी दो हिस्सों में तकसीम थी, अपर उन्नामरा और लोअर उन्नामरा। तो ये जो दरमियानी ये अलकाबंदियाँ हुई, उसमें हमारी यूनियन काउंसिल को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है। उसमें जो अपर उन्नामरा जो उन्नामरा के नाम से जो यूनियन काउंसिल बनी है, उसमें हमारे साथ जो इलाके लगते हैं उसमें कोटेड़ा एक बड़ी वार्ड है जो बल्टी वार्ड है, अपर कोटेड़ा, लोअर कोटेड़ा, इसी तरह रांट है, इसी तरह तरनुटी है, इसी तरह प्रॉपर उन्नामरा ख़ास के नाम से एक वार्ड है, जीड़ी है, और संगड़ नम जो मेरी अपनी वार्ड है, इसी तरह चपड़ाबान, और ये जो सारी जो 8 वार्डें बनती हैं उस पर ये मुश्तमिल है। तो इसकी जो आबादी है, जो वोटरान की तादाद है, वो 12,000 से ऊपर है, जिस पे इस तरह पर हम इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। तो 12,000 से ऊपर हमारी जो आबादी है उस पर हम इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो ये हमारी जो यूनियन काउंसिल की सूरत हाल है वो ये है। सियाब साहब, आप एक नज़रियाती कारकुन हैं, जैसे आपका आगाज़ किया उसके बाद आपका एक जानदार किरदार रहा, सिर्फ ना सिर्फ ये यूनियन काउंसिल की सतह पर बल्कि पूरे ज़िले में आपका किरदार रहा बड़ा। तो आप इस दफ़ा जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी की जो पार्लिमानी बोर्ड था उसने टिकट की जो तकसीम की है, तो उस हवाले से आप बताएंगे कि वो एक आप पर नहीं है, उससे मुख्तलिफ वार्डों में हमने कॉरपोरेशन के वार्डों में भी देखा, तो वहाँ भी तफसात सामने आए और भी जगहों से आए। तो ये इसकी क्या वजह है कि आप एक इतना लंबा अरसा चले ज़मीर कश्मीर सरदार खालिद इब्राहिम मारूम उनके साथ भी आप बड़ी करीब से चले हैं, तो उसके बाद पार्टी में भी एक जानदार किरदार रहा आपका। तो जो आपने ज़फ़र अज़ीज़ साहब मुझसे सवाल पूछा है कि मैं जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी का एक बुनियादी सियासी कारकुन था, और एक लंबे अरसे तक मेरी जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के अंदर सर्विसेज है। मैंने 1997 में जब मैं अपनी एजुकेशन कंप्लीट की, यूनिवर्सिटी से मैं फ़ारुग हुआ, तो उससे लेके तो मैंने जो एक लंबा अरसा, आप अगर इसको काउंट करें तो 25-26 साल का ये अरसा बनता है, जिसमें मैंने जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी में मुख्तलिफ ओहदों पे काम किया। मैं यूनियन काउंसिल उन्नामरा का सदर रहा, हल्का नंबर 5 जो पहले आजकल 5 है और पहले 4 था, उस पर मैं जनरल सेक्रेटरी के ओहदे पे रहा, सदर रहा। इसी तरह मैं फिर ज़िले में आ गया, फिर ज़िले में मैं जनरल सेक्रेटरी एज ए काम किया, फिर ऑर्गेनाइज़र काम किया, फिर सदर की हैसियत से काम किया, फिर मैं जनरल सेक्रेटरी, और मुख्तलिफ एक लंबा अरसा है जो आप सारे लोग भी इससे आगाह हैं कि मैंने एक अपनी पार्टी के लिए जो मेरे बस में था वो भी काम करता रहा। लेकिन इस दफ़ा जो एक 31 साल के बाद ये जो बल्दियाती इलेक्शन होने आए, तो मैंने इससे पहले कभी अपनी पार्टी में किसी ओहदे के लिए, ना मैंने MLA के लिए या किसी हवाले से मैंने कभी एप्लीकेशन तक नहीं दी। तो इस दफ़ा मैंने जब ये 31 साल के बाद ये इलेक्शन हुए, तो मैं सोच रहा था कि मैं जब अप्लाई करूँगा तो मुझे मेहनत पे जो खालिद इब्राहिम साहब का एक खासा था, जम्मू कश्मीर पार्टी का एक खासा था कि मेरिट पे वो फैसले करते थे। मैं भी सोच रहा था कि मेरा फिर जो
टिकट है वो मुझे मिल जाएगा, लेकिन पार्लियामानी बोर्ड ने टिकट नहीं दिया मुझे, और मैं इस फैसले पे ख़ासी मुझे हैरानगी हुई। और जब मैंने मुख्तलिफ़ हवालों से, मैंने अपने दोस्तों से, मैंने अपने जो करीबी जो मेरे बरादरी के लोग हैं, सब ये बात में लेके उनके पास गया कि ये टिकट के ऊपर तकसीम जो हुई है वो मेरिट से हटके हुई है, और मैं ये किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगाता कि जिन वसूफ़ को टिकट मिला है वो किसी लिहाज से वो उम्र में मुझसे बड़े भी हैं, मेरे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन जो पार्टियों के अंदर एक मेरिट होता है, जो मैं समझता हूँ कि जो एक सियासी कारकुन रियासत करता है, उस बुनियाद पे मैं अपना टिकट क्लेम कर रहा था कि मुझे टिकट दिया जाए, लेकिन शायद जो पार्लियामानी बोर्ड में ये फैसला मेरे हक़ में नहीं किया गया, तो जिससे मुझे शदीद, मैं आप अगर कहें कि एक सियासी कारकुन के लिए एक शदीद जो आप उसके अगर कहें कि वो उसके लिए एक बड़ा सेटबैक है, तो वो जब हुआ तो मैंने ये फ़ैसला किया कि ये जो पार्लियामानी बोर्ड है जिसने ये मैं समझता हूँ कि मेरिट से हट के फ़ैसला किया, तो मैंने अपने तमाम दोस्तों से, अपने जो सीनियर थे उनके साथ मशवरे के बाद मैंने फ़ैसला किया कि जब आप गलत फ़ैसला करेंगे, जब आप सियासी कारकुन को इस तरह आप कोई रूंदने की कोशिश करेगा, तो उसके ख़िलाफ़ सियासी कारकुन को जदोजहद करनी चाहिए। ये जो फ़ैसला मैंने किया, ये मैंने सिर्फ़ अपनी ज़ात के लिए नहीं किया, मैं उस सियासी बरादरी को नुमाइंदगी करने के लिए किया कि सियासी कारकुन बुनियादी तौर पे सियासी कारकुन के होता ही वो होता है कि जो उसकी इज़्ज़त नफ्स है, वो इज़्ज़त नफ्स जब मजरूह की जाती है या आपको मेरिट से हट के टिकट नहीं दिया गया, तो मैं समझता हूँ कि मुझे घर में बैठ के या मैं अपने उस पे करने के बजाय मैंने एक जदोजहद का रास्ता अपनाया, जो मुझे खालिद इब्राहिम साहब की तरफ से आप कहें कि मुझे वो विरासत में मिली थी, वो खालिद साहब ने हमें सिखाया था। जब भी मेरिट से हट के, वो खालिद साहब की आप जदोजहद को देखें तो उन्होंने 2 दफ़ा असम्बली से इसीलिए इस्तीफ़ा दिया, मेरिट से हट के या इस तरह के फ़ैसले हुए तो उन्होंने, फिर जो जजेस की अपॉइंटमेंट हुई, तो खालिद साहब की जो हमारी तरबियत थी, और उसमें मैं समझता हूँ कि खालिद साहब ने हमें जो सबक दिया था कि आप मेरिट से हट के जब फ़ैसले होंगे तो आप उसके ख़िलाफ़ डट जाएँ, आप उसके ख़िलाफ़ जदोजहद करें। उसी जदोजहद को पेश नज़र रखते हुए मैंने आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ने का फ़ैसला किया, और इस पे मैं खासी अल्लाह का शुक्र है कि जब मैं फील्ड में गया तो मुझे जो फीडबैक मिला लोगों की तरफ से, जो सियासी जमातों की तरफ से, जो मुझे अपनी जमात की तरफ से, जो मेरे दोस्त अहबाब थे जहाँ जहाँ भी थे, उन्होंने मुझे बहुत इस मेरे फैसले को अप्रिशिएट भी किया, और आज वो मेरे साथ खड़े हैं और मैं फील्ड में इलेक्शन में कंपेन में। सैफ साहब, आपने जिक्र किया खालिद इब्राहिम, जिनका तवील की जदोजहद है मौजूद है, इसमें हिस्ट्री में मौजूद है, आज़ाद कश्मीर में मेरिट वसूल और इस चीज़ पे किया, वो सरमाए की बुनियाद पे उन्होंने इसकी कंडम किया हमेशा इस मामले को। तो इस दफ़ा जो अवामी हलकों में JKP से हट के भी जो तंजीमें हैं, सियासी जमातें, उन पे भी एक सवाल पैदा हो गया, आपके टिकट ना मिलना उसके बाद पैदा हो गया कि आया ये अगर ये जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी ऐसी जमात है जिसकी बुनियाद ही इसी चीज़ों पे रखी गई है और मजबूत भी थी इसी चीज़ों पे, तो उसने ऐसा किया। उसके अलावा दिगर वार्डों की सतह पर भी हमारे सामने भी इस चीज़ें आई कि टिकट बाद जारी करके भी उसको पेंडिंग किया गया। तो ये सारी चीज़ें एक बोर्ड बना, उसके बाद आपको कोई तफसात अगर थे तो वो बोर्ड पे आपने क्यों नहीं तफसात जाहिर की? ज़फ़र नज़ीर साहब, जब ये पार्लियामानी बोर्ड बना तो मैंने अपने किसी साबिक़ इंटरव्यू में ये बात कही है कि इस बोर्ड पे भी मेरे तफसात थे, और उसको हम पहले शायद उस तरह हम उसका इज़हार नहीं कर सके, लेकिन पार्लियामानी बोर्ड हम सोच रहे थे कि ये अगर बन गया है, वो बेशक उससे मीरपुर जफराबाद वहाँ से लोगों को शामिल किया गया, लेकिन मैं सोच रहा था कि खालिद साहब की जो पॉलिसी है जम्मू कश्मीर पार्टी के अंदर उसी को फॉलो किया जाएगा। लेकिन जब फैसले हुए, आप मेरा स्पेसिफिक मेरा फ़ैसला देखें, इसी तरह आप रियाड़ा यूनियन काउंसिल में भी एक फ़ैसला हुआ, इसी तरह थोराड़ में हुआ, इसी तरह टाइम में हुआ, इसी तरह मुख्तलिफ जगहों पे जो फैसले, और पिट टाउन की वार्डों में जो जिसका आप जिक्र कर रहे हैं हुआ, तो मैं समझ रहा था कि ये जो पार्लियामानी बोर्ड है, मुझे ये समझ बिल्कुल भी नहीं आई कि ये जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी की जो पॉलिसी थी, खालिद इब्राहिम साहब का मेरिट था, खालिद इब्राहिम साहब की जो उसूल थे, जो तरीका सियासत था, उससे हट के ये फैसले क्यों किए गए। और उस फैसलों का मैं आपको बिल्कुल वसूख से कहता हूँ कि ये आइंदा चल के जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी की सियासत के लिए बहुत ही, इसके जो नताइज मुझे आने वाले दिनों में नज़र आ रहे हैं वो नताइज ख़तरनाक होंगे। और जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी नज़रियाती जमात और खालिद इब्राहिम साहब की जो एक सिलसिला लेके चलते, गाजी मिल सता मोहम्मद इब्राहिम खान साहब की जो लेगेसी हम लेके चल रहे थे, उससे मुझे हटती हुई नज़र आ रही है। और ये जो हमारा बल्दियती इलेक्शन है, इसमें जो फैसले किए गए हैं और जो फील्ड में सूरत हाल हमें
نظر آ رہی ہے اس کا یہ جو اللہ کرے یہ 3 تاریخ کو الیکشن ہو جائیں تو میں کچھ نہیں کہتا، لیکن یہ اس کا ہمیں آئندہ جو جنرل الیکشن میں ہمیں اس کا خاصا ہمزدہ پوچھنا پڑے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے وہ پالیسی ساز ادارے جس میں یہ پارلیمانی بورڈ ہے جو ہمارا مرکز ہے، اور اس حوالے سے میں سچی بات ہے ظفر نذیر صاحب اس حوالے سے کہوں کہ مجھے جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے پارلیمانی بورڈ پہ شدید جو ان کے فیصلے ان پہ تفصیلات دیے، اور جو انہوں نے اس طرح کی جو سیاسی کارکن کی جو جدوجہد کی اس کو انہوں نے نہ صرف میری سیاسی جدوجہد کو اور بھی ہمارے ساتھی تھے ان کے ساتھ بھی اسی طرح کا معاملہ کیا گیا، اور اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ میرے کیس میں مجھے اس طرح کی کچھ میرے ساتھ جو پارلیمانی بورڈ کے اندر کچھ اس طرح کے الزامات بھی مجھے جو مرکز کی طرف سے لگائے گئے، میں سمجھتا ہوں کہ جو بالکل میں اگر یہ کہوں کہ یہ ایک میرے اوپر ایک بہتان تراشی کی گئی ہے، اور اس میں سمجھتا ہوں کہ کون لوگ انوالو تھے، کن لوگوں نے یہ اس طرح کی جو ہماری جو مرکز تھا اس کو فیڈ کیا اور اس پہ ہمارے فیصلے کیے گئے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا افسوسناک ہے، اور یہ سیاسی کارکن کے لیے بھی کسی طرح صحیح نہیں ہے، اور سیاسی جماعت کے لیے بھی یہ معاملہ بالکل بھی صحیح نہیں ہے، اور اس کا ہمیں آئندہ الیکشنوں میں شاید ہمیں اس کا خاصا نقصان ہو۔ صاحب صاحب آپ کی جو سیاسی ہسٹری ہے اس میں یہ پہلا ہی موقع ہے کہ یونین کونسل ہونا مرا کی سطح پر آپ پارٹی کو ایک طرف رکھ کے آزاد حیثیت سے ڈور ٹو ڈور مہم بھی چلاتے ہوں گے، کارنر میٹنگ بھی کرتے ہوں گے، تو آپ کو کیسے فیل ہو رہا ہے؟ میں جہاں بھی جا رہا ہوں، یہ ظفر نذیر صاحب میں کہوں کہ جہاں پہ میں جا رہا ہوں، میں نے آج تک خالد ابراہیم صاحب کے وین اور جموں کشمیر پیپلز پارٹی کی جو نظریات، اصول، میرٹ کی پالیسی تھی اس کو لے کے میں لوگوں کے پاس گیا ہوں۔ میں نے جموں کشمیر پیپلز پارٹی سے کوئی ریزائن نہیں کیا، میں نے یہ الیکشن لڑ رہا ہوں، میں آج بھی کہہ رہا ہوں کہ میں جموں کشمیر پیپلز پارٹی کا حصہ تھا۔ ایک فیصلہ جو میرٹ سے ہٹ کے ہوا اس کے خلاف میں نے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا، لیکن میں آج بھی میری فیلڈ میں اگر آپ میری جو کارنر میٹنگز ہیں، جو ڈور ٹو ڈور مہم ہے، آپ اس میں پتہ کریں کہ میں نے کون سے نظریے، کون سی سوچ کو لے کے، میں آج بھی اسی خالد ابراہیم صاحب کی سوچ کو لے کے لوگوں کے پاس جا رہا ہوں، اور وہ جو خالد صاحب نے ہمیں سیاست سکھائی تھی، جو اداروں کے حوالے سے، جو میرٹ کے حوالے سے، جو انصاف کے لیے، جو عام آدمی کے لیے سیاست تھی، وہ ہم لے کے لوگوں کے پاس جا رہے ہیں۔ تو مجھے جو فیڈ بیک لوگوں کے حوالے سے مل رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی اچھا ہے، اور مجھے پوری امید ہے کہ لوگ میرے ساتھ اسی طرح جڑے رہیں گے، اور یہ جو الیکشن ہے اس میں خالد صاحب کے اصولوں اور ان کی جو میرٹ اور ان کے جو وین ہے اس کے اوپر یہ الیکشن جیتے۔ سب باتیں اپنی جگہ ہیں، لیکن جموں کشمیر پیپلز پارٹی ہے وہ تاریخ و تحریک کی وارث، حقیقی وارث ہے، تو اس حوالے سے قبل جو جنرل الیکشن تھے اس میں آپ عوام میں جاتے تھے اور تحریک و تاریخ کی حوالے سے بھی بات کرتے تھے، اور اس حوالے سے بھی لوگوں کی طرف سے خاصی حمایت آپ کو حاصل ہوتی تھی۔ اس دفعہ کیا صورتحال ہے، صرف جو یونین کونسل کی سطح پر مسائل پہ ہی بات کی جاتی ہے، یا تاریخ و تحریک کے وہ پہلو کو بھی سامنے لاتے ہیں؟ نہیں، میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو بلدیاتی الیکشن ہے، یہ تھوڑا سا آپ اگر اس کو دیکھیں تو یہ جو لوگوں کے مسائل کے حوالے سے، اگر اللہ کرے یہ نظام بحال ہو جائے اور یہ بلدیاتی الیکشن اپنی اصل روح کے مطابق جو اختیارات نیچے سطح پہ جائیں، تو اس میں لوگوں کے چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں جن کے ہم لوگوں کو جاتے ہیں ان کے پاس، ان کے اس مسائل کے اوپر بات کرتے ہیں، اور اگر کہتے ہیں کہ اللہ نے اگر ہمیں موقع دیا تو ہم ان مسائل کو ایڈریس کریں گے۔ یہ تو اپنی جگہ کے جو بلدیاتی الیکشن میں جو آپ کا ہے وہ لوگوں کی مسائل کی طرف زیادہ ان کی ہے، تحریک اور تاریخ کے حوالے سے بھی بالکل ہوتی ہے، لیکن جنرل الیکشن میں اور بلدیاتی الیکشن میں تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ یہاں لوگوں مسائل پہ بات کرتے ہیں، اور لوگوں کے چھوٹے چھوٹے مسئلے ہیں، جو لوکل سطح کا جو ممبر ہوگا اس کے ساتھ لوگ اپنی وارڈ کی سطح پہ بات کریں گے، اس طرح ڈسٹرکٹ کونسل کے، تو اس میں تھوڑا سا فرق ضرور ہے۔ لیکن میں اپنے حوالے سے اگر آپ کہیں کہ جموں کشمیر پیپلز پارٹی کو جب میں پہلے ریپریزنٹ کرتا تھا، تو ایک سوال مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ کل آپ جموں کشمیر پارٹی میں تھے، اس کا حصہ تھے، آپ ہمارے ساتھ جموں کشمیر پارٹی کی بات کرتے تھے، تو آج آپ، تو میں وہی ان کے سامنے ایک بات رکھتا ہوں کہ میں نے جموں کشمیر پیپلز پارٹی کو اپنی زندگی کا جو بہترین حصہ دیا اور میں نے اس کے لیے کام کیا، تو ایک اصول سے ہٹ کے، میرٹ سے ہٹ کے ایک فیصلہ کیا گیا، تو لوگوں کو وہ جو ایک میں سمجھتا ہوں کہ جو فیصلہ تھا اس کے اوپر جب میں جاتا ہوں لوگوں کے پاس، تو لوگ مجھے یہ کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ واقعی ناانصافی ہوئی ہے، واقعی آپ کے ساتھ لوگوں نے یہ جو پارلیمانی بورڈ میں یا جو ہماری جو مرکز تھا انہوں نے غلط فیصلہ کر کے تو آپ کا جو ہے نا استحصال کیا، تو اس میں حوالے سے کہتا ہوں کہ لوگ مجھے اس حوالے سے دیکھتے ہیں کہ یہ ایک سیاسی کارکن تھا، اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو اس حوالے سے میں کہتا ہوں کہ مجھے جو لوگوں کے سے ہمدردی مل رہی ہے، جو لوگوں سے
ایک تو تحریک و تاریخ بھی بالکل اپنی جگہ، ہم اس تحریک و تاریخ کے وارث بھی ہیں، اور اسی جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے جو اصول اور خالد ابراہیم صاحب کی جدوجہد تھی وہ ہماری، میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کا جہاں میں اگر کہوں کہ وہ میری جو زندگی کا جو سرمایہ ہے اس میں خالد ابراہیم صاحب کی جدوجہد تھی، تو وہ میں لوگوں کے پاس جا رہا ہوں، اور اس کو انشاءاللہ لوگ بھی اس کو اکنالج کر رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ ہمیں لوگوں کی طرف سے بہت اچھا رسپانس بھی مل رہا ہے۔ بلدیاتی الیکشن لوکل الیکشن ہے، یہ علاقے کی لیول تک ہے، لیکن وہاں پہ کچھ ایسی خرابیاں پیدا کی جا رہی ہیں، کچھ سرمایہ دولت کی بنیاد پر کچھ لوگوں کو خریدنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے، کچھ لوگوں کو کوئی لالچ بھی دی جا رہی ہے کسی منصوبے کی روڈوں کے لیے، اور بھی ٹینکی ٹوٹی اس کی، تو ساتھ ساتھ یہ گزشتہ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے بھی کچھ حلقہ وائز جو منصوبے کا اعلان بھی کیا، تو اس طرح کی صورتحال سامنے آ رہی ہے، اس کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ میں یہ کہوں کہ یہ جو آپ نے بہت اچھا سوال پوچھا ہے، یہ جو خاص طور پہ یہ جو الیکشن ہونے جا رہا ہے اس میں یہ جو بلدیاتی الیکشن کے پہلے جو ہمارے ایم ایل اے کا الیکشن تھا یا جو قومی اسمبلی کے الیکشن ہوتے تو وہ کسی اور سیناریو میں لڑے جاتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بلدیاتی الیکشن میں اس میں جو پیسے کی جب میں نے دیکھی ہے اپنی یونین کونسل میں خاص طور پہ کہ وہاں پیسے کا اتنا بری طرح استعمال ہو رہا ہے، لوگوں کو لالچیں دی جا رہی ہیں، وہاں کسی کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کو میں یہ روڈ پکی کر کے دوں گا، وہاں کہتے ہیں کہ کوئی ٹینکی دوں گا، پائپ دوں گا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو جس کا ہم رونا رو رہے تھے کہ یہ 31 سال سے وہ جو انڈسٹری بند تھی جو اسٹوڈنٹ پالیٹکس کا حوالے سے تھی یا بلدیاتی الیکشن ہے، کہ سیاسی کارکن اپنی جدوجہد پہ آگے آئے گا اور وہ آگے اپنا معاشرے کے اندر رول ادا کرے گا، تو اس دفعہ سرمایہ دارانہ جو نظام ہے تو سرمایہ کی بنیاد پہ یہ معاملات ہو رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ساری جو ہمارے خواب تھے ان پہ بھی پانی پھیرا جا رہا ہے، اور یہ جو سرمایہ کی بنیاد پہ سیاست کو پروان چڑھایا جا رہا ہے، ایک سیاسی کارکن جس کے پاس پیسہ نہیں ہے یا جس کے پاس محض اپنی محنت کے بلبوتے پہ وہ آگے جانا چاہ رہا تھا، لیکن اس کا بھی راستہ روکنے کے لیے جو سرمایہ دارانہ نظام ہے اس پہ رکاوٹ بنا ہوا ہے، اور خاص طور پہ یہ جو بلدیاتی الیکشن میں اس چیز کا میں اپنی یونین کونسل کے حوالے سے کہوں کہ مجھے اتنا فیلڈ کے اندر اس طرح کے معاملات میں دیکھ رہا ہوں، اور میں حیران ہوں کہ وہ لوگ جو اس سرمایہ کی بنیاد پہ لوگوں کے ضمیر خریدنے کی کوشش کرتے ہیں وہ سیاست کو کدھر لے کے جانا چاہتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم سب کے لیے ایک سوالیہ نشان بھی ہے اور علامہ فکریہ بھی ہے، ہمیں سب کو اس کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے، اور میں تو اپنے لیے کہہ رہا ہوں کہ میں اس کے خلاف جدوجہد کر رہا ہوں اور سامنے آگے کھڑا ہوں، اور اس پہ میں پوری لوگوں کو بات سمجھانے کی کوشش بھی کر رہا ہوں کہ سرمایہ کی بنیاد پہ اپنی قیمت نہ لگوائیں، اور اپنی جو ووٹ ہے وہ میرٹ کی بنیاد پہ، میں ضروری نہیں کہتا کہ آپ سارے لوگ مجھے ووٹ دیں، جس امیدوار کو بھی سمجھتے ہیں وہ ووٹ دیں، لیکن وہ کسی اصول کے تحت، کسی میرٹ کے تحت، کسی اس بندے کے کریکٹر کے اوپر اس کو ووٹ دیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر ہم پالیسی اپنائیں گے تو آئندہ اچھے لوگوں کو ہم سامنے لا سکیں گے۔ دوسری بات جو آپ نے پوچھی ہے مجھ سے کہ یہ جو وزیر اعظم صاحب نے رات کو میں سن رہا تھا کہ تو میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کو اس کا نوٹس لینا چاہیے، جو ہماری جو سیاسی جماعتیں، میں تو آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑ رہا ہوں، میری شاید اس طرح وہ نہیں ہے، لیکن جو سیاسی جماعتیں فیلڈ میں ہیں اس طرح باقی جماعتیں میدان عمل میں، ان کو اس کی بالکل نوٹس لینا چاہیے، اور میں بھی اس کے ساتھ انشاءاللہ اپنا بھرپور رول دوں گا کہ یہ جو الیکشن کے رولز کی خلاف ورزی ہے اور جو اس طرح کے اعلانات اتنے ہیوی پیمانے پہ اعلانات اور سر عام یہاں جلسے میں انہوں نے کیے، تو میں سمجھتا ہوں کہ میرے آج کی وکلا سے بھی بات ہوئی، ابھی میں وہیں سے میں آ رہا ہوں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ بنتا ہے کہ الیکشن کمیشن نوٹس لے، لیکن نوٹس کے لیے آپ کو فیلڈ میں جانا پڑے گا، آپ کو ایک تحریک موو کرنی پڑے گی، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ رولز کی وائلیشن بھی ہے، اور اس طرح کا اگر گورنمنٹ کی سطح پہ ہوتا رہا تو پھر کیا اس پہ آپ نتائج پہ اثر انداز ہونے کی وہ کوشش ہے، میں بھرپور مذمت بھی کرتا ہوں، اور اس کے لیے جو رول ہے وہ بھی میں ادا کروں گا۔ سیاست یونین کونسل ہونا ہمارا یہ بڑی یونین کونسل ہے، اس میں آپ ظاہر مختلف علاقوں کا آپ وزٹ بھی دیا ہوگا، اور عوامی سطح پر جو رابطے کا سلسلہ ہے وہ بھی زیادہ ہوا ہوگا، تو اس میں آپ کو کیا لگا کہ جو مسائل کا شکار ہے زیادہ وہ جو آپ کو محسوس کیا ہے کہ یہ مسئلہ فوری ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہوا، تو آئندہ آپ کی میں یہ کہوں کہ یہ جو ہمارا راولہ کوٹ ہے، خاص طور پہ جو سرزمین راولہ کوٹ ہے یا پیرل کا یہ ایریا ہے، یہ سب سے زیادہ ٹورزم کے حوالے سے یہ بہت ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں ٹورزم کو بہت اچھا پروموٹ کیا جا سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم اللہ کرے کہ یہ جو بلدیاتی الیکشن پوری طرح وہ اس میں نمائندے آگے جائیں اور اختیارات نیچے سطح پہ آئیں، تو یہ جو ٹورزم کے حوالے سے اس کے بعد سب سے جو مین مسئلہ مجھے جو فیلڈ میں مجھے محسوس ہوا کہ روڈز کے حوالے سے بہت ہی بری طرح
हमारा जो एरिया है वो रोड्स के हवाले से लोगों को बेशुमार मसाइल हैं, फिर ये पानी का मसला है, फिर सेहत के मसले हैं, तालीम के मसले हैं। और टूरिज़म वो शोबा है, मैं बार बार इसलिए कहता हूँ कि इसमें वो हम ये नौजवान नस्ल जो हमारी यहाँ पे पढ़े लिखे नौजवान हैं, तो अगर टूरिज़म यहाँ पे प्रमोट होगा तो इससे हमारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट होगी। और ये जो नौजवान नस्ल है जो बेरारबी का शिकार है, पढ़े लिखे नौजवान जॉब न मिलने की वजह से गलत आप एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं, तो मैं कहता हूँ कि टूरिज़म ही वो ये हमारे इलाके के लिए एक ऐसी जगह, एक ऐसा जो बन सकता है कि जिसमें हम बहुत अच्छे तरीके से काम करके, मैं समझता हूँ कि मसाइल तो इतने कि ज़फ़रजीत साहब मैं आपको क्या बताऊँ कि लोग किन किन छोटे छोटे मसलों में दो चार हैं। एक आम आदमी है जिसको यहाँ थाने में या महकमा माल में एक नकल के लिए मसले मसाइल से दो चार है। हम सियासी कारकुन को यही कहते हैं कि अगर अल्लाह ने हमें मौका दिया तो आपके ये जो आम आदमी है जिसके लिए एक नकल लेना पटवारी से वो भी एक तूफ़ान होता है, तो हम उसकी आवाज़ बनेंगे, उसकी आपकी जंग लड़ेंगे और लड़ रहे हैं। अब इससे पहले भी जो हमारा सियासी, अब देखेंगे हमने सियासत में बिला तखसीस जमात, ये नहीं कि मैं किसी जमात का था तो मैं अपने कारकुन के लिए मैं बिला तखसीस मैंने खिदमत की है। और इसका मुझे आज वो फील्ड में उसका मिल भी रहा है, सिला के लोग मेरे साथ जुड़ रहे हैं उसी बुनियाद पे कि ये सियासी कारकुन था, हम हमारे साथ जुड़ा रहा, तो उसी सिलसिले को हम आगे लेके चलेंगे। तो लोगों के मसाइल हैं, लोगों के मसाइल हमारे इलाके में बहुत है, और सबसे ज़्यादा बुनियादी मसला ये जो नौजवान नस्ल है इसमें बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन है, लोग जो बेरारबी का शिकार हो रहे हैं, और उसकी बुनियादी वजह बेरोज़गारी है और इस तरह के मसाइल है जो पढ़े लिखे नौजवानों को रोज़गार नहीं मिल रहा और वो इस तरह के मामलात में इन्वॉल्व है। यूनियन काउंसिल उन्नमरा की सतह पर, अवामी सतह पर आपका साथ भी है, तब भी आप आज़ाद हसीब से सामने आए, तो आप ये हमारे जो नाजरीन हैं उनको ये बताएंगे कि जो अगर आप कामयाब हो जाते हैं तो उसके बाद आपकी तरजीहात में जो शामिल है वो क्या चीज़ है? एक तो ये है कि मैं आज़ाद हसीब से अगर कामयाब हो गया तो मैं यही कह रहा हूँ कि जो सियासी जमातों के अंदर एक तो ये जो इस दफ़ा मेरिट के हवाले से टिकट की तकसीम हुई और जगह जगह मेरी जमात में नहीं और बहुत सारी जमातों में जो मेरिट का जो सियासी कारकुन का, इसके लिए मैं ज़फ़रजी साहब कहता हूँ कि हम कोई लाएअमल ज़रूर बनाएंगे कि सियासी कारकुन अपनी मेहनत पे जब आता है और उसको वहाँ इग्नोर कर दिया जाता है और उसको टिकट, ये मैं कहता हूँ कि ये बल्दियाती इलेक्शन है, मैंने पहली दफ़ा टिकट के लिए अप्लाई, 26 साल मेरी जदोजहद है, उसमें मुझे इग्नोर कर दिया गया। तो मैं कहता हूँ कि कोई भी सियासी कारकुन जो जदोजहद करता है और अपनी मेहनत से अपनी मुकाम बनाता है सियासी जमात के अंदर, उसको फिर आके कोई सरमाए की बुनियाद पे या किसी और बुनियाद पे वो टिकट ले लेता है, तो मैं कहता हूँ तो एक तो अगर मैं जीत गया तो ये मेरा पहले नंबर पे होगा कि हम इसके लिए काम करें कि सियासी कारकुन को इज़्ज़त मिले और सियासी कारकुन अपना एक मुकाम जो मेहनत की बुनियाद पे बनाता है और उसको उसका इस्तेसाल हो। ये मैं अगर जीत गया, अल्लाह ने मुझे अगर ये कामयाबी दी, तो मैं इसके लिए एक वाज़ह यहाँ एक हम बनाएंगे लाए हूँ। तो उसके बाद मेरी जो प्रायोरिटीज़ मैंने आपको कुछ जिक्र किया है कि मिसाइल हैं, वो सारे मिसाइल ही हम उसको कोशिश करेंगे कि, और ये आम आदमी के लिए जो है कि अगर मिनिस्टर है उसके पास किसी की अप्रोच नहीं थी, तो आम आदमी जब हम डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बनते हैं तो एक आम आदमी से हमारा राब्ता मजबूत हो और वो लोग अपने जो छोटे छोटे मसले हैं जो वार्ड सतह पे, इसी तरह यूनियन काउंसिल की सतह पे रोड्स के हवाले से, बेशुमार तालीम के हवाले से, सेहत है, पानी के मसले, ये सारी प्रायोरिटीज़ में है। और सियासी कारकुन आपको पता है कि इन्हीं मसाइल के साथ हमेशा जुड़ा रहता है, और सियासी कारकुन अगर अपने मेरिट की बुनियाद पे अगर आगे उनको लाया जाए तो मैं समझता हूँ कि ये मसले लोगों के मसले नहीं है, ये हमारे अपने मसले में सियासी कारकुन अपनी एक बरादरी है उसकी, ये जो मसले हैं ये किसी हम उस क्लास से हम तल्लुक़ रखते हैं कि जो आम लोअर मिडिल क्लास है या मिडिल क्लास से हम तल्लुक़ रखते हैं, तो हमारे मसले ये सबके मुश्तरका है। और जो मसला मुश्तरका हो तो उसके लिए मैं उसका हिस्सा, अगर अल्लाह ने मुझे मौका दिया तो मैं उसके साथ जुड़ के लोगों के जो मसले हल करवाने की कोशिश करूँगा। तो ये गैप है एक एलीट क्लास में और आम आदमी में, तो उसको हम ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। जो एलीट क्लास है उनके लिए सारी चीज़ें आसान हैं, उनके लिए कोई मसला नहीं है, लेकिन आम आदमी के लिए हर चीज़ मुश्किल है। आम आदमी को मैं कहता हूँ कि आप ये अदालत में चले जाएँ, आप थाने में चले जाएँ, हर जगह उसको मुश्किलात है, तो आम आदमी के लिए हम जदोजहद करेंगे। सर आपसे आखिरी सवाल करेंगे हम, यूपर न्यूज़ चैनल है, इसके प्लेटफार्म से आप हमारे नाजरीन को, अपने वोटरान को, अपने सपोर्टरान को क्या पैगाम देना चाहेंगे? जबर साहब, मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि ये जो मीडिया है
جو سوشل میڈیا ہے، جو پرنٹ میڈیا ہے، جو الیکٹرانک میڈیا ہے، یہ ساری وہ فورم ہے جو ایک لوگوں کی عام آواز بنتے ہیں. جی اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے یہ جو سلسلہ شروع کیا ہوا ہے اس میں آپ ہمیں موقع دیتے ہیں اور ہم بات کرتے ہیں لوگوں کے سامنے. ایک تو یہ بہت ہی میں اس اقدام کو سراہتا ہوں اور آپ کا یہ اچھا اقدام ہے. میں اپنے حوالے سے یہ کہتا ہوں کہ میں ایز اے آزاد امیدوار لڑ رہا ہوں. باقی ان مسئلوں میں کوئی اپنی اپنی جماعتوں سے لوگ لڑ رہے ہیں، کوئی آزاد لڑ رہے ہیں، کوئی کسی جگہ اپنے اپنے. آپ ووٹ دیتے ہوئے ایک چیز کا خیال رکھیں کہ میں جس کو ووٹ دے رہا ہوں وہ آپ کے ووٹ کا اہل ہے یا نہیں ہے. اگر وہ اہل ہے تو آپ اس کو ووٹ دیں. وہ بلا تقسیم مطلب اچھے آدمی کو آپ وہ منتخب کریں گے تو آپ کے مسائل حل ہوں گے. اگر عام آدمی جو سرمایہ کی بنیاد پہ یا کسی اور بنیاد پہ آ کے ووٹ آپ سے مانگ رہا ہے یا آپ کو کوئی لالچ دے رہا ہے یا وہ آپ کو اس طرح کی معاملات میں الجھا رہا ہے تو آپ اس کو کبھی ووٹ نہ دیں. اور یہ جو اپنی ضمیروں کے سودے لگاتے ہیں بندے اور آپ سے آ کے کہتے ہیں کہ جی آپ کا یہ کام کریں گے، یہ کام کریں گے، آپ خود سوچیں کہ یہ لوگ پہلے ادھر ہی تھے، وہاں تھے، یہ پہلے آپ کے مسائل نہیں حل کر رہے تھے. تو آج اگر ووٹ کے لیے آپ کے پاس آ کے لوگ کہہ رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کو آپ ان کی حوصلہ شکنی کریں اور اس امیدوار کو ووٹ دیں جو آپ کے ووٹ کا صحیح حقدار ہے، جو صاف ستھرے کردار کا مالک ہے، جو صاف ستھری سیاست لے کے آپ کے پاس آتا ہے اس کو. اور نظریاتی بنیاد پہ میں سمجھتا ہوں کہ جماعتیں سیاسی بنیاد پہ الیکشن لڑ رہی ہیں، لیکن جو اپنے نظریات سے ہٹ کے میں سمجھتا ہوں کہ اگر خالد ابراہیم صاحب نے میں آج نظریے کی بات کرتا ہوں تو خالد ابراہیم صاحب کا نظریہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں تھا. وہ ہمارے لیے ایک رول ماڈل تھے سیاست میں. اس کے سیاست اسی کی ٹکٹ لے کے اگر اس سے ہٹ کے ان کے نظریات سے ہٹ کے بات کی جاتی ہے تو یہ سب لوگوں کے سوچنے کی میں سمجھتا ہوں کہ ہے. تو اس میں آپ سارے لوگ اس چیز کو خیال رکھیں کہ جو نظریاتی بنیاد پہ کل پارٹی چل رہی تھی آج اگر وہ نظریے سے ہٹ کے کسی اور بنیاد پہ آپ سے ووٹ مانگ رہے تو آپ ان کو ووٹ دیں. بہت شکریہ سے آپ سب. جی ناظرین بھی ہمارے ساتھ جو موجود تھے جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے سابق وزیر صدر سردار سیاب صاحب اور آزاد ایس سی یو سے یونین کونسل نمبرہ میں یہ امیدوار سامنے ہیں ڈسٹرکٹ کونسل کے الیکشن کے لیے. پروگرام میں جو بھی نقطہ نظر پیش کیا گیا وہ خالصاً ہمارے مہمان شرکا کا تھا، ادارے کا اس کے ساتھ ہونا ضروری نہیں. دیجیے اجازت اپنے میزبان ظفر نذیر کو. اللہ نگہبان. پر نیوز